वेलकम बैक टू ब्यूटी एंड फिटनेस। आज का हमारा टॉपिक है फैशन एंड मेकअप, व्हाट टू डू एंड व्हाट नॉट टू डू। अभी हमें ज्वाइन किया है सोफिया आरिफ ने, शी इज़ अ हेयर एंड मेकअप आर्टिस्ट। बात करते हैं सोफिया से। हेलो, हाउ आर यू? आई एम फाइन, हाउ आर यू? गुड, अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज का हमारा टॉपिक, जैसे कि मैंने कहा था, कि मेकअप एंड फैशन है, और हमें थोड़ा सा फोकस करना है कि हम व्हाट शुड वी नॉट डू, क्योंकि समटाइम्स पीपल गो ओवरबोर्ड विद देयर हेयर एंड देयर मेकअप। लेकिन हम शुरू इस बात से करेंगे कि हेयर और मेकअप कितनी इम्पोर्टेंट है हमारी ग्रूमिंग के लिए। वेल, बोथ आर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग, बिकॉज हेयर जो है वो, अगर आप मेकअप कितना भी अच्छा कर लो और आपका हेयर डू अच्छा ना हुआ हो या आपके बाल सही नहीं बने हुए हो, तो वो वो आपकी पर्सनालिटी में कंप्लीट लुक नहीं आती है। So these things are very important, and जैसे कुछ लोग होते हैं कि अगर एक ने एक हेयर स्टाइल या हेयर कट लिया हुआ है या हेयर कलर लिया हुआ है, तो दे वुड वांट कि हम भी ऐसा ही लें। नॉट नेसेसरी कि एक पे जो चीज़ सूट कर रही है वो दूसरे पे भी सूट और ये क्यों होता है कि जो एक बंदे पे सूट कर रही होती है, बहुत अच्छा लग रहा होता है, कि दूसरे पे इतनी अच्छी नहीं लगती चीज़? व्हाट आर द फैक्टर्स? आई थिंक इट्स अ ह्यूमन नेचर कि जो चीज़ आपके पास होती है, यूजुअली यू नेवर लाइक दैट, यू ऑलवेज वांट कि जो उसके अगले के पास है वो आपके पास हो। बट अब तो आई थिंक कि लोगों में ये अवेयरनेस आ गई है, नाउ दे आर वेरी कीन टू नो कि क्या चीज़ हम पे सूट कर रही है। फॉर एग्जांपल, अगर हेयर कलर हैं जैसे हाईलाइट्स या लो लाइट्स, तो अगर कोई जिसका किसी का व्हीटिश या ऑलिव कम्प्लेक्शन है, वैसे तो कॉन्सेप्ट था कि पहले जी बहुत ज़्यादा अगर फेयर है बंदा तो उसके ऊपर हाईलाइट्स एंड लो लाइट्स और ब्लॉन्ड सूट करेंगे। बट अगर आपका इतना लाइट कलर नहीं भी है तो यू कैन, उससे एक बड़ी अच्छी एक सॉफ्ट सी लुक आ जाती है एंड एक अच्छा ग्लैमरस सी लुक आती है। अच्छा, मुझे ये बात समझ में नहीं है कि अगर आपकी स्किन का टोन जो है थोड़ी सी डार्कर हो तो फिर आप अपने बालों को लाइट नहीं कर सकते हैं, बिकॉज you can that's what I'm saying. Look at artists like celebrities like Beyonce के बाल क्या ब्लॉन्ड ही है पूरे के पूरे। आपका जो आई कलर है ना वो बहुत होता है काउंट फॉर योर हेयर, एंड यू मस्ट हैव सीन कि वो Beyonce, शी इज अ नीग्रो, सो उनके तो बड़े, they have beautiful eyes, and you're right that she is, I think she is on the olive and bronze case, right? और फिर you can also use Shakira as an example कि even she's tanned, she's tan skinned, तो I think हर complexion पे, लेकिन it depends on how your you carry face. yourself. Exactly. ऐसे नहीं है कि आप अपने बालों को blonde करके and you have crazy eye makeup going on not also. that, but जैसे एक थोड़ा सा चेंज, जैसे कुछ ज़्यादा यूजुअली I've seen जो बहुत ज़्यादा डार्क बालों का कलर हो जाता है, उससे एक थोड़ी सी शूट सी लुक आती है। आप जब थोड़ा सा लाइट टोन होता है तो एक सॉफ्ट सी लुक आती है, एंड इट लुक्स नाइस एंड ऑब्वियसली ग्लैमरस एज वेल। अच्छा, तो फिर अकॉर्डिंग टू कम्प्लेक्शन आप क्या रेकमेंड करेंगी कि कौन से स्किन टोन के लिए कौन से बालों का कलर अच्छा लगेगा? यूजुअली वॉयलेट्स, आजकल वॉयलेट्स बहुत लोग करा रहे हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा जो रेड चंक्स होते हैं ना वो थोड़े से हमारे वेदर के हिसाब से और हमारे के यहाँ जो लोगों का एक कॉन्सेप्ट है उसमें ज़रा ज़्यादा वो हो जाते हैं। सो वॉयलेट्स आर इन, and you can go for dark blondes, they look very nice, and medium blondes, and बहुत ज़्यादा नहीं आपने अपने स्किन टोन से बहुत ज़्यादा अगर आप लाइटर चले जाओ तो that will look very awkward. Low lights are in, highlights, and अब तो वैसे भी winters आ रही हैं, तो winters में तो आपके बालों पे आप ज़रा सा थोड़ा सा ज़्यादा भी कुछ लाइट कर दो तो it looks nice, but don't change the base color और go इतना लाइट नहीं करना होता। अच्छा, बेस कलर आपकी वार्म ब्लॉन्ड टाइप या इस तरह की रहे, एंड आप उसके ऊपर हाइलाइट्स। अच्छा, आपने अभी विंटर की बात की, और विंटर के हिसाब से हमारे मेकअप की टोन्स भी चेंज हो जाते हैं, बिकॉज एज वी ऑल नो कि फैशन के हिसाब से आपके कलर्स भी चेंज होते हैं, आपके फॉल कलर्स आते हैं, विंटर कलर्स आते हैं, समर एंड सो ऑन। तो इस दफ़ा हमें विंटर में कैसे किस्म का मेकअप करना चाहिए जब मेकअप की बात आती है? तो विंटर्स वैसे कराची में तो इतने ज़्यादा होते नहीं है, लेकिन कराची विंटर्स का अपना मज़ा है। दिस इज बैलेंस। या विंटर्स में यू कैन गो, मतलब फॉर लिपस्टिक्स आई वुड से आप डार्क कलर्स यूज़ कर सकते हो, और मेकअप में भी आप थोड़ा सा, क्योंकि विंटर्स में आपकी स्किन भी कुछ, जैसे अगर किसी की ड्राई स्किन है तो उसके लिए थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है, बट यू कैन मॉइस्ट योर स्किन, आप क्रीम्स यूज़ करें। तो ये विंटर में जब स्किन आपकी ड्राई होती है तो आपको कैसा ब्यूटी रेजिम अडॉप्ट करना चाहिए कि आपकी स्किन मॉइस्ट रहे, अच्छी ग्लोइंग रहे? सबसे पहले फॉर गुड स्किन आई थिंक यू शुड ऑलवेज ड्रिंक लॉट्स ऑफ वाटर एंड फ्रूट्स एंड अ हेल्दी डाइट।
healthy diet doesn't mean you're having junk food یا آپ برگرز کھا رہے ہیں یا یہ پیزا کھا رہے ہیں and all that. آپ اچھے پراپر اپنی میلز لیں, بریک فاسٹ لیں, اپنا لنچ لیں. یہ کچھ آج کل جیسے ٹرینڈ ہے کہ لوگ چاہتے ہیں they want to lose weight, اور ویٹ لوز کرنے کے چکر میں وہ اپنی ڈائٹ پہ اتنا نیوٹرینٹس کو بھول جاتے ہیں. آپ یو شوڈ ڈرنک ملک, نٹس آر ویری امپورٹنٹ, اینڈ فروٹس اینڈ آل دیز تھنگز. یہ ساری چیزیں ایون آئی وڈ سے کہ اگر آپ اولیوز کھائیں دیٹ از آلسو ویری گڈ فار یور اسکن. اچھا, اور آپ نے بہت اچھی بات کی کہ آپ کو پانی زیادہ سے زیادہ پینا چاہیے, بیکاز ونٹرز میں کیا ہوتا ہے کہ اکثر لوگ بھول جاتے ہیں یا باڈی ریئلائز نہیں کرتی یوزلی پیاس بھی بہت کم لگتی ہے. ایگزیکٹلی, سو پیاس تو لگ رہی ہوتی ہے آپ کی باڈی کو, لیکن آپ کو پتہ نہیں چلتا دیٹ یو نیڈ واٹر. تو یو ہیو ٹو ہیو لائک آپ جب بھی کچن میں جائیں تو ٹیک اے گلاس آف واٹر. ونٹرز میں یو شوڈ ڈرنک اے لاٹ آف واٹر کیونکہ آپ کو اندر ہی اندر ڈرائنیس ہوتی ہے اینڈ یو ڈونٹ نو. That's true, بالکل. تو جب ہم میک اپ کی بات کرتے ہیں, لیٹس گو بیک ٹو آور میک اپ والا ٹاپک, تو ہمیں یوز کیسے یوز کرنے چاہیے؟ جیسے آپ نے بولا کہ لپسٹک تو آپ کی ڈارک ہونی چاہیے, لیکن آپ کا آئی میک اپ کیسا ہونا چاہیے؟ آپ کا آئی میک اپ ڈپینڈز آن یور فیس ایز ویل. سی اب کچھ لوگ ہوتے ہیں جو دے آر ویری پریٹی فیسز, بٹ ان کے اوپر میک اپ کرو تو وہ بالکل نہیں اچھے لگتے. ونٹرز میں یوزلی آپ یو نو ڈارک میک اپ کر سکتے ہیں, جیسے جوئل کلر کے جو آئی شیڈز ہوتے ہیں, یہ ایمرلڈ گرین کلرز اینڈ بلوز, نائس بلوز, ناٹ بلوز جو کہ ذرا بلیکش اس میں چلے جاتے ہیں, رائل بلوز. You can not the navy blues. Sorry, navy blues. Royal blues and the jewel colors you can use, and liners and mascara and all that. That look nice. اگر آپ نے کہیں جانا ہو, آپ colored eyeliners اب تو آ گئے ہیں اتنے اچھے, you can use that as well. Colored eyeliners. کیونکہ آپ usually اگر آپ کی light shade کی eyes ہیں, تو اس کے اوپر اگر آپ کلرڈ آئی لائنر لگائیں تو وہ اور زیادہ اٹ گیوز انہانس ہو جاتی ہیں. بہت اچھا, یہ ایک میں نے ٹپ اکثر سنا ہے کہ آپ جب بھی اپنی آئی میک اپ کر رہے ہو تو میچنگ دا کلر آف یور آئیز آپ اسے ایک ٹون اگر لائٹر نیچے سے تھوڑا سا شیڈ دے دیں تو ریئلی پاپس آؤٹ. تو اگر آپ کی ہیزل ٹائپ کی آنکھیں اگر آپ تھوڑا سا گرین کریں تو دے لک گرین, ایمرلڈ گرین اٹ لکس, کیونکہ گرین میں بھی کچھ ہوتے ہیں, جیسے ایک ہوتا ہے اولیو گرین سا ہوتا ہے, سم ٹائمز وہ آپ کی آئیز کو ڈل کر دیتے ہیں. تو ایمرلڈ گرین اور یہ رائل بلوز اور یہ ٹیل بلو ایک کلر ہے جس طرح کا میں نے یہ بلو پہنا ہوا ہے, اٹ لکس ویری نائس. اینڈ آپ شمری میک اپ کر سکتے ہیں ونٹرز میں. آپ illumination, you can use lot of illumination on you know shimmers and all that stuff. وہ بہت it looks very nice. And پھر یہ کہ آپ اگر آپ کی ڈرائی اسکن ہے تو you should put a lot of moisturizer on your skin, and اس کے بعد آپ بیس لگائیں تو وہ پھر زیادہ کریک نہیں ہوگا وہ. اچھا, تو صوفیہ ابھی ہم جب تیار ہو رہے تھے اینڈ وی ور ان دی میک اپ روم, صوفیہ نے مجھے ایک بہت اچھی بات کی تھی کہ بہت لوگوں کا میک اپ کا کانسیپٹ بہت ہی ٹوسٹڈ ہے, رائٹ؟ آپ کہہ رہی تھی کہ لوگ کہتے ہیں کہ میک اپ ہی ہو اور لگے نہیں کہ میک اپ ہو, تو آپ اس فلاسفی کے بارے میں تھوڑا سا آپ ہمیں بتائیں. نہیں, آئی ڈونٹ نو, بیکاز آئی ایم دیٹ سورٹ کہ میں جیسے آئی یوزلی نارمل ڈیز میں بھی میں ڈارک کلرز لگاتی ہوں لپسٹکس میں, ٹھیک ہے, اور میرا آن دا سیم اسی وقت میرا میک اپ بھی آئی میک اپ بھی ڈارک ہو جاتا ہے کبھی کبھار. یہ نہیں, کیونکہ یہاں پہ کانسیپٹ ہے کہ اگر آپ نے ڈارک لپسٹک لگائی ہے تو آئی میک اپ لائٹ ہونا چاہیے. جبکہ آپ اگر عربک میک اپ دیکھیں یا لیبنیز, تو ایون انہوں نے کتنا بھی ڈارک کلر لگایا ہوا, کتنا بھی کچھ ہو, لیکن وہ آئی میک اپ, کیونکہ آئی میک اپ از دی موسٹ امپورٹنٹ, اور آپ کو کھیلنا ہوتا ہے ود دا آئی شیڈس, رائٹ. آپ کس طرح کیا بلینڈنگ کر رہے ہیں اینڈ آل دیٹ. یوزلی یہاں پہ یہ کانسیپٹ ہے کہ جی بہت زیادہ نیوڈ شیڈس لگانے کا, اور بہت یو نو ویری لائٹ آئی شیڈز اینڈ مسکارا, اینڈ بس دیٹس ڈن, اینڈ یو نو وہ پتہ بھی نہیں چلنا چاہیے میک اپ لگا ہوا ہے یا نہیں لگا ہوا ہے, اینڈ اینی ہاؤ وہ پتہ تو چل ہی جاتا ہے. دیٹس ٹرو. اچھا, تو ہم اس بارے میں مزید بات کریں گے. آئی تھنک اٹس اے ویری انٹرسٹنگ ٹاپک, اور ہمیں ابھی بات کرنی ہے کہ آپ کو کیا نہیں کرنا چاہیے when it comes to your own makeup. تو ابھی لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک. ڈونٹ گو اینی ویئر, بیوٹی اینڈ فٹنس ول بی رائٹ بیک.